से नाज़रीन, एक जैसे खबरनामे में आपका खैर मकदम है। आप देख रहे हैं एक जैसे खबरनामा, मेज़बान रऊफ़ आज़मी के साथ। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना करें हो तो फौरी सब्सक्राइब कर लें। ताज़ा तरीन खबरों के लिए, ताज़ा तरीन तबसरों के लिए देखते रहें एक जैसे खबरनामा, मेज़बान रऊफ़ आज़मी के साथ। बेबाक, बेखौफ, बेलाग आपकी आवाज़, एक जैसे खबरनामा। आलमी मारूफ शख्सियत इंडियन स्कॉलर मौलाना वहीदुद्दीन 96 बरस की उम्र में इंतकाल कर गए। इंडियन हुकूमत ने उन्हें रवां साल जनवरी में पद्मा भूषण अवार्ड देने का ऐलान किया था। मारूफ इंडियन इस्लामी स्कॉलर मौलाना वहीदुद्दीन बुध को 96 बरस की उम्र में इंतकाल कर गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हाल ही में उनका कोरोना वायरस का टेस्ट मुस्बित आया था। इंडिया टुडे वेबसाइट के मुताबिक ख़ानदानी ज़राए का कहना है कि इनका इंतकाल दिल्ली के अपोलो अस्पताल में हुआ। उन्हें 12 अप्रैल को कोरोना इन्फेक्शन के इलाज के लिए अस्पताल में दाखिल करवाया गया था। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने इनके इंतकाल पर अफसोस का इजहार किया और कहा कि उन्हें दीनियात और रूहानियात पर उनके इल्म के लिए उन्हें हमेशा याद रखा जाएगा। रवां साल जनवरी में इंडियन हुकूमत ने ऐलान किया था कि मौलाना वहीदुद्दीन को पद्मा भूषण से नवाजा जाएगा। चूँकि मुल्क का दूसरा बड़ा सिविलियन अवार्ड है, उन्हें 2000 ईस्वी में पद्मा भूषण अवार्ड से नवाजा गया था, जो मुल्क का तीसरा बड़ा सिविलियन अवार्ड है। मौलाना वहीदुद्दीन 1925 ईस्वी में उत्तर प्रदेश में पैदा हुए। उन्होंने 1938 ईस्वी में उत्तर प्रदेश के ज़िले आज़मगढ़ के इलाक़े में सराय मीर के एक मदरसे में तालीम हासिल की। वज़ीर आज़म को कोरोना वैक्सीन की कीमत पर मनमानी से मुताल्लिक़ सोनिया गांधी का मकतूब। कांग्रेस के सदर सोनिया गांधी ने आज वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को कोरोना वैक्सीन की कीमतों में फ़र्क से मुताल्लिक़ एक चिट्ठी लिखी, जिसमें कहा गया कि वबा दरमियान वैक्सीन की मनमानी कीमत गैर मुनसिफाना है। मिस्टर नरेंद्र मोदी को इसमें मदाखलत करनी चाहिए। वज़ीर आज़म को लिखे गए ख़त में कांग्रेस पार्लिमानी पार्टी के लीडर इस बात पर तशवीश का इजहार किया कि कोरोना वैक्सीनेशन से मुताल्लिक़ हुकूमत की पॉलिसियों की वजह से वैक्सीन बनाने वाली कंपनियां इसकी कीमतों से मुताल्लिक़ मनमानी पर उतर आई है। इन्होंने कहा कि वैक्सीन तैयार करने वाली कंपनी सीरम इंस्टीट्यूट ने आज ही इस वैक्सीन का कीमत का ऐलान किया है। इसके मुताबिक मरकज़ी हुकूमत को ये टीका 150 रुपये में, रियासती सरकारों को 400 रुपये में और प्राइवेट दवाखानों को 600 रुपये में फ़रोख्त किया जाएगा। कांग्रेस सदर ने कहा है कि जब मुल्क में कोरोना की दूसरी लहर उरूज पर है तो हुकूमत को इस तरह की मनमानी की इजाज़त नहीं देनी चाहिए और 18 साल से ज़्यादा उम्र के तमाम अफराद को इनकी माशी हैसियत या दीगर सतह का अंदाज़ा किए बगैर यकसा तौर पर सभी के लिए टीकाकारी का इंतज़ाम करना चाहिए। मिस्टर सोनिया गांधी ने कहा है कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को आगे आना चाहिए और इस पर मनमानी को रोकना चाहिए और ऐसी मनमानी को रोकने के लिए मदाखलत करनी चाहिए ताकि मुल्क के तमाम लोगों को मसावी कीमत पर कोरोना वैक्सीन दस्तयाब हो सके। दुनिया भर में कोरोना वबा का कहर जारी है। अंदरून मुल्क में कोरोना की दूसरी लहर का कहर बदस्तूर तेज़ी के साथ जारी है। मामलों की तादाद 3 लाख से ज़्यादा तजावुज़ कर गई है। नाज़रीन, मुल्क में कोरोना की दूसरी लहर का कहर जारी है और पिछले 24 घंटों के दौरान इन्फेक्शन के 3 लाख से ज़्यादा नए मामलात दर्ज हुए हैं, जबकि दूसरे दिन 2000 से ज़्यादा मुतासरा अफराद की इस वबा से मौत हुई है। दरी असना मुल्क में बुध के रोज़ 22,11,334 अफराद ने कोरोना का टीका लगवाया था और अब तक 13,23,30,664 अफराद की टीकाकारी की जा चुकी है। जमेरात की सुबह मरकज़ी वज़ारत सेहत की जानिब से जारी करदा एदाद शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क में 3,14,835 नए केसेस दर्ज होने के साथ ही मुतासरा अफराद की तादाद बढ़कर 1,60,30,965 हो गई है। फ़ाल मामलात में मुसलसल इजाफे की वजह से इनकी तादाद बढ़कर अब 2,32,00,000
ان کی تعداد بڑھ کر 22,91,428 ہو گئی ہے۔ دوسری طرف ریکارڈ 1,78,841 مریض صحت مند بھی ہوئے ہیں، جنہیں ملا کر اب تک 1,34,54,880 افراد نے کورونا کو شکست دے چکے ہیں۔ اس عرصے میں مزید 2,104 مزید مریضوں کی اس وبا سے موت بھی ہوئی ہے۔ اس مرض سے مرنے والوں کی تعداد بڑھ کر 1,84,657 ہو گئی ہے۔ ناظرین، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے، وہیں پر اندرون ملک میں ایک کے بعد دیگر عالمی وبا کے پیش نظر علماء و اکابرین کی تعداد اس دار فانی سے رخصت ہو رہی ہے۔ اسی دوران مولانا وحید الدین خان کے انتقال پر ساری دنیا رنج و ملال کا اظہار کر رہی ہے۔ وہیں پر وزیر اعظم نریندر مودی نے بھی مولانا وحید الدین خان کے انتقال پر رنج و ملال کا اظہار کیا ہے۔ ناظرین، وزیر اعظم نریندر مودی نے مولانا وحید الدین خان کے انتقال پر رنج و ملال کا اظہار کیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے جمعرات کو ٹویٹ کر کے کہا کہ مولانا وحید الدین خان کے انتقال کی خبر سن کر دکھی ہوں۔ عالم دین اور روحانی امور پر گرفت رکھنے کے لیے انہیں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ برادری کی خدمت اور انہیں سماجی طور پر با اختیار بنانے کے لیے ان میں جنون تھا۔ ان کے کنبے کے لوگوں اور اقلیتی خیر خواہوں سے میری تعزیت، خدا ان کی روح کو سکون دے۔ کوارنٹائن میں رہتے ہوئے ملنے والی خبروں سے افسردہ ہوں۔ سابقہ کانگریس صدر راہل گاندھی نے مارکسسٹ کمیونسٹ پارٹی کے لیڈر سیتارام یچوری کے بیٹے اور دہلی کانگریس کے سینئر لیڈر اے کے والیہ کی موت کی خبر پر گہرے رنج و ملال کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ کوارنٹائن میں رہتے ہوئے ملنے والی خبروں سے افسردہ ہوں۔ مسٹر راہل گاندھی نے مسٹر یچوری کے بیٹے آشیش کے انتقال پر اہل خانہ سے گہرے رنج و ملال کا اظہار کیا اور امید ظاہر کی کہ خدا انہیں اس مشکل گھڑی کا سامنا کرنے کی ہمت عطا کرے۔ انہوں نے کانگریس لیڈر اے کے والیہ کے انتقال پر بھی گہرے رنج کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ سماجی کاموں سے وابستہ پارٹی کے اہم لیڈر تھے۔ انہوں نے ڈاکٹر والیہ کے کنبے اور دوستوں سے اظہار تعزیت کیا ہے۔ آشیش یچوری کی موت پر رام ناتھ کووند کا اظہار تعزیت۔ صدر رام ناتھ کووند نے مارکسسٹ کمیونسٹ پارٹی CPIM کے جنرل سیکرٹری سیتارام یچوری کے صاحبزادے آشیش یچوری کی ناگہانی موت پر گہرے رنج و ملال کا اظہار کیا ہے اور انہیں موت پر شرਧانجلی پیش کی ہے۔ ناظرین، مسلمانوں کے مقامات مقدسہ مسجد الحرام کی توسیع منصوبے کے سنگ بنیاد کی تاریخی تصاویر جاری کی گئی ہے۔ توسیع منصوبہ شروع کرنے کے لیے تقریب منعقد ہوئی تھی۔ سعودی عرب میں کنگ سعود فاؤنڈیشن نے 67 برس قبل مسجد الحرام کی توسیع منصوبے کے سنگ بنیاد رکھے جانے کی تاریخی تصاویر جاری کی ہے۔ اخبار 24 کے مطابق کنگ سعود فاؤنڈیشن نے بتایا کہ 1956 کی بات ہے جب حرم مکی کا توسیع منصوبہ شروع کرنے کے لیے تقریب منعقد ہوئی تھی۔ شاہ سعود نے منصوبے کا سنگ بنیاد رکھا تھا۔ ان کا خطاب ان کے بیٹے شہزادہ محمد نے پڑھ کر سنایا تھا۔ کنگ سعود فاؤنڈیشن نے مزید بتایا کہ ال سعود کے دور میں مسجد الحرام کی پہلی توسیع شاہ سعود کے حکم سے عمل میں لائی گئی تھی۔ انہوں نے 1956 عیسوی کو ولی عہد شہزادہ فیصل کی صدارت میں مسجد الحرام کی توسیع منصوبے کی نگران اعلیٰ ادارہ قائم کرنے کا فرمان جاری کیا تھا۔ یاد رہے کہ شاہ سعود نے مسجد الحرام کی تعمیر و توسیع کی نگرانی کے لیے اعلیٰ اتھارٹی قائم کی تھی۔ اس کے سربراہی انہوں نے اپنے پاس رکھی تھی، جبکہ وزیر خزانہ طلال بن عبدالعزیز کو اپنا نائب مقرر کیا تھا۔ ناظرین، کورونا وبا کا خلیج ممالک میں بھی تیزی کے ساتھ بڑھ رہا ہے۔ وہیں پر سعودی ایئرپورٹس پر کورونا SOPs کی پابندی سخت کر دی گئی ہے۔ وزارت صحت کے مقررہ کردہ SOPs کی پابندی پر ضروری ہے۔
सऊदी महकमे शहरी हवाबाजी ने हवाई अड्डों, मातहत इदारों और महकमे की इमारतों में कोविड-19 वबा से बचाव के लिए मुकर्ररा हिफाजती तदाबीर और SOPs की सख्ती से पाबंदी की हिदायत जारी की है। सऊदी खबर रसां इदारे SPA के मुताबिक महकमे शहरी हवाबाजी के सरबराह अब्दुल अजीज़ दहलीज ने कहा है कि वजारत सेहत के मुकर्रर करदा SOPs की पाबंदी ज़रूरी है। इस सिलसिले में अदना सी लापरवाही नाकाबिले कबूल होगी। इन्होंने कहा कि सब लोग मास्क पहने, मुसलसल सैनिटाइज़र करें, इज़्दिहाम को रोकें, हजूम में ना निकलें, हिदायत की पाबंदी करें, समाजी फासला बरकरार रखें। महकमे शहरी हवाबाजी किसी भी इमारत में किसी भी शख्स को तवक्कुलना आपके बगैर दाखिल ना होने दिया जाएगा। हिफ्ज़ान सेहत के रहनुमायाना खतूत पर अमल करने की सख्त पाबंदी आयद की गई है। अब्दुल अजीज़ दहलीज ने कहा कि अब तक हमें जितनी भी कामयाबी मिली है इसकी बड़ी वजह यह है कि कोरोना SOPs की पाबंदी की जा रही है। महकमे शहरी हवाबाजी सिक्योरिटी फोर्सेस के ताउन से हवाई अड्डों, महकमे की इमारतों और मातहत इदारों में तफ्तीशी दौरे किए हैं। तवक्कुलना ऐप चेक करने और दर्जा हरारत जांचने के लिए पॉइंट मौसर बनाए गए हैं। इन्होंने ये भी कहा कि हर इदारे में प्रोटोकॉल ऑफिसर तैनात किया जा चुका है। 250 से ज़्यादा इंस्पेक्टर्स कोरोना SOPs पर अमल दरामद की निगरानी के लिए मुतय्यन हैं। आगाही लिटरेचर और पैगामात की तादाद भी बढ़ा दी गई है। याद रहे कि महकमे शहरी हवाबाजी कोविड-19 को फैलने से रोकने के लिए सऊदी हवाई अड्डों पर कोरोना SOPs पर मौसर शक्ल में अमल दरामद करा रहा है। वजारत सेहत से राब्ते में और सेहत व सलामती के आलमी मियार पर अमल दरामद कराया जा रहा है। पाकिस्तान में रजामंदी के बाद तिब्बी अमले को दोबारा वैक्सीनेशन रजिस्ट्रेशन का आगाज़ कराया जा रहा है। वजारत कौमी सेहत के मुताबिक 4,30,000 हेल्थ केयर वर्कर्स ने वैक्सीनेशन के लिए ख़ुद को रजिस्टर करवाया है। मैंने कोरोना वैक्सीन लगवाने के लिए ख़ुद को रजिस्टर कराया। जिस दिन मेरा नंबर आया उस दिन मुझे बुखार हो गया। अगरचे वो कोरोना की वजह से नहीं था, लेकिन बुखार में वैक्सीन लगवाना मुनासिब नहीं समझा तो मेरा नंबर मिस होगा। लेकिन अब मैं वैक्सीन लगवाने के लिए तैयार हूं और अपनी रजिस्ट्रेशन का मुंतज़िर हूं। यह कहना इस्लामाबाद के पिम्स हस्पताल के डॉक्टर फजल रबी का कहना है, जो मुसलसल 1 साल से कोरोना फ्रंट लाइन हेल्थ वर्कर्स के तौर पर अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। उर्दू न्यूज़ से बात करते हुए इन्होंने कहा कि डॉक्टरों और तिब्बी अमले पर वैक्सीनेशन ना करवाने का इल्ज़ाम दुरुस्त नहीं। चंद गलत फहमियों की वजह से तिब्बी अमले के कुछ अफराद ने वैक्सीनेशन के अमल में हिचकिचाहट का मुजाहरा किया था। अब तमाम तिब्बी अमला वैक्सीन लगवाना चाहते हैं। डॉक्टर फसल रबी ने कहा है कि जिस तरह मेरे साथ एक हकीकी मसला था कि बुखार में वैक्सीन नहीं लगवाई जा सकती तो मेरा नंबर मिस हुआ, इस तरह और भी बहुत से अफराद के मसाइल थे, कुछ को तहफ़्फ़ुज़ात भी थे। इसकी वजह से ये है हम जानते हैं कि वैक्सीन की मंजूरी हंगामी बुनियादों पर की गई है, इसलिए अच्छे की उम्मीद और इंतज़ार तो सबको होता है, तो हमारे कुछ साथियों को भी था। पाकिस्तान के वफाकी हुकूमत ने डॉक्टर फसल रबी और उन जैसे दिगर हेल्थ केयर वर्कर्स को जो कोरोना वैक्सीन नहीं लगवा सके थे वैक्सीन लगवाने के एक और मौका देने के लिए रजिस्ट्रेशन दोबारा शुरू कर दी है। ममलकत सऊदी अरेबिया शाह सलमान मौसमियाती कॉन्फ्रेंस में ममलकत के वफद की क़ियादत करेंगे। खादिमैन हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ अल सऊद आलमी क़ायदीन के इजलास बराए आब हवा के ऑनलाइन सेशन में ममलकत के आला सतह वफद की सरबराही करेंगे। सऊदी खबर रसां एजेंसी SPA के मुताबिक 2 रोज़ा सरबराही इजलास मौसमियाती तब्दीली के चैलेंजेस से निमटने और दुनिया पर आब हवा के असरात को कम करने के हवाले से आलमी कोशिशों का नतीजा है। वर्चुअल इजलास अमरीकी सदर जो बाइडन की दावत पर मुनक़्क़िद किया जा रहा है, जो आज बरोज़ जुमेरात 22 अप्रैल को शुरू होकर कल 23 अप्रैल को ख़त्म होगा। इजलास में 40 ममालिक के क़ायदीन शिरकत करेंगे। इजलास में खादिमैन हरमैन शरीफैन की शिरकत
عالمی اور مقامی سطح پر موسمیاتی تبدیلی کے حوالے سے سعودی عرب کی جانب سے اٹھائے جانے والے اقدامات اور کوششوں کی تائید بھی ہے۔ حال ہی میں ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان بن عبدالعزیز ال سعود نے موسمیاتی تبدیلی کے بارے میں گرین سعودی عرب اور سرسبز مشرقی وسطی کے عنوان سے عظیم مہم کا آغاز کیا تھا۔ ناظرین، ایک طرف کرونا وبا کا قہر جاری ہے، وہیں پر دوسری جانب عالمی منڈی میں خام تیل کے نرخ $75 فی بیرل تک پہنچ سکتے ہیں۔ ناظرین، سعودی عرب سے تیل کی درآمد میں تقریباً 9% اضافہ ہوا ہے۔ عالمی منڈیوں میں گزشتہ روز منگل کو تیل کی قیمتوں میں تیزی کے رجحان دوبارہ دیکھنے میں آئے ہیں، جب تاجروں نے بلیک منڈے 2020 عیسوی کی یاد کو نظر انداز کر دیا۔ عرب نیوز کے مطابق کورونا کی عالمی وبا سے پیدا شدہ انحطاط کے آغاز پر خام تیل کی قیمتیں منفی خطے میں چلی گئی تھی۔ بعض تجزیہ کاروں کا خیال ہے کہ برینٹ کروڈ آئل نرخ امسال $75 فی بیرل تک پہنچ سکتے ہیں۔ ایک سال کے عرصے میں پہلی مرتبہ برینٹ کروڈ $68 فی بیرل سے اوپر چلا گیا ہے، جبکہ ویسٹ ٹیکساس انٹرمیڈیٹ جو ایک سال قبل تیل کے بحران میں منفی $40 تک پہنچا تھا، اس نے بھی $64 سے اوپر چھلانگ لگائی ہے۔ تیل کی نرخوں میں ہونے والی بحالی کے تناظر میں بعض ماہرین نے سپر سائیکل کے امکان کے تجویز پیش کی ہے، جس میں خام تیل $100 فی بیرل سے بھی اوپر چلا جاتا ہے۔ تاہم تیل کی قیمتوں میں ہونے والی بحالی جزوی طور پر بہتر امکانات کا پیش خیمہ ہے، کیونکہ عالمی معیشت وبائی لاک ڈاؤن سے دور ہے۔ کورونا وائرس کے ویکسینز کی عالمی سطح پر دستیابی کے نتیجے میں اقتصادی ماہرین نے 2021 عیسوی میں نمو میں تیز تر بحالی کی پیش گوئی کی ہے۔ ادھر IMF نے رواں سال کے آئندہ مہینوں میں معاشی سرگرمیوں میں تیز تر اضافے کی بھی حال ہی میں پیش گوئی کی ہے۔ واضح رہے کہ چین نے گزشتہ ہفتے کہا تھا کہ معیشت میں سال کی پہلی سہ ماہی میں 18.3% اضافہ ہوا ہے۔ تاہم تیل کے تجزیہ کار اس پر یقین رکھتے ہیں کہ سعودی عرب اور روس کی سربراہی میں تیل پیدا کرنے والے ممالک کے اتحاد اوپیک پلس کی کارروائیاں تیل کی اس بڑی مقدار کو کم کرنے میں مدد دینے کی سب سے بڑا عنصر ہے۔ سعودی وزیر توانائی اوپیک پلس کے شریک چیئرمین شہزادہ عبدالعزیز بن سلمان نے 23 رکنی تنظیم سے کئی بار احتیاط کی اپیل کی ہے، کیونکہ دنیا کے کچھ حصوں میں کورونا وائرس ایک بار پھر سر ابھار رہا ہے۔ یورپ اور ہندوستان اس تشویش کے تازہ ترین وجوہات ہیں۔ انہوں نے اوپیک پلس کے آخری اجلاس میں بتایا کہ حقیقت یہ ہے کہ عالمی تصویر استحکام سے اور بازیابی اتنی تکمیل سے دور ہے۔ دنیا میں تیل استعمال کرنے والی سب سے بڑے ممالک چین کی جانب سے مانگ بڑھنے کے باعث تیل کی قیمت پر اثر انداز ہونے والے بوجھ کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ ملک کے کسٹم ریگولیٹری کے منگل کو جاری کیے گئے اعداد و شمار سے معلوم ہوا ہے کہ مارچ میں اسے تیل فراہم کرنے والے سب سے بڑے سپلائر سعودی عرب سے تیل کی درآمد میں تقریباً 9% اضافہ ہوا، جبکہ بندرگاہوں پر رش کے بعد تیل کی فراہمی کو آزاد کرنے سے ملک کے اندر بھی مانگ میں زبردست اضافہ ہوا ہے۔ بعض تجزیہ کاروں کا اب بھی خیال ہے کہ برینٹ کروڈ آئل نرخ امسال $75 فی بیرل تک پہنچ سکتے ہیں، جبکہ آئندہ برس $100 فی بیرل کی گننے کا امکان ہے، لیکن کسی کو بھی یقین نہیں آتا کہ گزشتہ موسم بہار کی مارکیٹ کے غیر مستحکم اعلیٰ حالات اور تیل کے منفی نرخوں جیسی صورتحال ایک مرتبہ پھر رونما ہوگی۔ خمر انرجی کے چیف ایگزیکٹو آفیسر برائے کنسلٹنسی رابن ملز نے عرب نیوز کو بتایا ہے کہ یہ صورتحال کا ایک غیر معمولی واقعہ تھا۔ انہوں نے کہا کہ کبھی نہیں جیسے الفاظ کبھی نہیں کہیں۔ تاجروں کی یادداشت مختصر ہوتی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جگہ جگہ اصلاحات ہونے سے نرخ دوبارہ منفی ہونے کا امکان نہیں ہے۔ سعودی عرب 17 مئی سے بین الاقوامی پروازیں بحال، پاکستان پر پابندی برقرار رہے گی۔
नाजरीन 17 मई को रात 1 बजे से बैन अल-अक़वामी परवाज़ों पर आयद पाबंदी उठा ली जाएगी। सऊदी अरेबियन एयरलाइंस सऊदी अरेबिया ने कहा है कि 17 मई 2021 ईस्वी को रात 1 बजे से बैन अल-अक़वामी परवाज़ों की बहाली से वो 20 ममालिक खारिज हैं जिन पर वज़ारत दाखिला ने कोरोना वबा के फैलाव को रोकने के लिए पाबंदी लगाई हुई है। वज़ारत दाखिला ने कोरोना वबा के बायस जिन 20 मुल्कों को ममनू करार दिया है उनमें पाकिस्तान, इंडिया, मुत्तहिदा अरब इमारात, इंडोनेशिया, तुर्की, अमेरिका, जर्मनी, इटली, ब्राज़ील, पुर्तगाल, बरतानिया, जनूबी अफ्रीका, फ्रांस, स्विट्ज़रलैंड, मिस्र और लबनान शामिल है। अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदीया से ट्विटर पर इस्तफसार किया गया था कि क्या सफरी पाबंदी जारी रहेगी। सऊदीया ने जवाब देते हुए कहा कि 17 मई को रात 1 बजे से तमाम बैनुल अक़वामी परवाज़ों पर आयद पाबंदी उठा ली जाएगी। ताहम ये फैसला उन मुल्कों पर लागू नहीं होगा जिनमें कोरोना वायरस फैलने से रोकने की वजह से सफ़र पर पाबंदी जारी है। याद रहे कि 20 ममालिक पर 3 फरवरी को सफरी पाबंदी आयद की गई थी। ये पाबंदी इन मुसाफिरों पर भी है जो 14 रोज़ के दौरान इन ममालिक से गुजरे हों जिन पर कोरोना वबा की वजह से पाबंदी लगी हुई है। बलोचिस्तान में धमाका, 4 अफराद की मौत, 12 अफराद शदीद तौर पर ज़ख्मी हुए हैं। पाकिस्तान के बलोचिस्तान सूबे की राजधानी कोयटा में एक 4 सितारा होटल में धमाके से एक पुलिस अफसर समेत 4 लोगों की मौत और 12 दीगर अफराद ज़ख्मी हो गए हैं। पुलिस अफसरान ने बताया कि कोयटा में वाक़े सेरीना होटल में बुध की शब तकरीबन 10:15 पर यह वाक़या पेश आया। होटल की पार्किंग में हुए धमाके से एक पुलिस अफसर और होटल का एक हिफाजती गार्ड समेत 4 लोगों की मौत हो गई है जबकि 12 दीगर अफराद शदीद तौर पर ज़ख्मी हुए हैं। वाक़े की तहक़ीक़ात का सिलसिला जारी है। तुर्की कॉन्फ्रेंस का इनेकाद गैर यकीनी, मौक़ूफ़ से पीछे नहीं हटेंगे। अमेरिका ने कहा है कि अफ़वाज का इनक़ला 11 सितंबर से क़ब्ल हो जाएगा। अफ़गान तालिबान ने तस्दीक की है कि अक़वाम मुत्तहिदा, अमेरिका, क़तर और तुर्की के हुक्काम ने हालिया अरसे में इनसे मुलाक़ात करके अफ़गान अमन अमल से मुताल्लिक़ कॉन्फ्रेंस में शिरकत पर आमादा करने की कोशिश की है। अरब न्यूज़ के मुताबिक गुज़िश्ता हफ़्ते तालिबान ने कहा था कि जब तक तमाम अमरीकी अफ़वाज का इनक़ला अफ़गानिस्तान से नहीं हो जाता तो वो इस महीने के आखिरी में तुर्की में होने वाली कॉन्फ्रेंस और मुस्तक़बिल में अमन अमल पर होने वाले मुज़ाकरात का बायकॉट करेंगे। रवा महीने के आगाज़ में अमेरिकी सदर जो बाइडन ने कहा था कि 11 सितंबर से क़ब्ल अफ़गानिस्तान से अमेरिकी अफ़वाज का इनक़ला होगा। इससे क़ब्ल माहदे के तहत अफ़गानिस्तान से अफ़वाज के इनक़ला के लिए 1 मई की तारीख़ मुक़र्रर की गई थी। साबिक़ा अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के इंतज़ामिया और तालिबान के दरमियान होने वाले तारीख़ी माहदे में अफ़वाज का इनक़ला अहम शर्त थी। तालिबान के तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने अरब न्यूज़ को बताया कि इस मसले के हल के लिए क़तर के दफ्तर में अमेरिका, तुर्की, क़तर और अक़वाम मुत्तहिदा के वफ़ूद मुलाक़ातें कर रहे हैं। इन्होंने मज़ीद कहा कि ये वाज़ेह नहीं कि इन मुलाक़ातों का कोई नतीजा निकलेगा, लेकिन इन मुलाक़ातों का ये मतलब नहीं कि अपने मौक़ूफ़ से पीछे हटेंगे। ये इजलास जो पहले ही एक दफ़ा ताख़ीर का शिकार हो चुका है, अफ़गानिस्तान के लिए एक उभरी हुकूमत के क़याम समेत मुस्तक़बिल के सियासी रोड मैप के लिए कोशिश कर रहे हैं। तालिबान वाशिंगटन पर इल्ज़ाम लगाते हैं कि फ़ौजों के इनक़ला में तोसी से मुताल्लिक़ इसने माहदे की ख़िलाफ़ वर्जी की है। तालिबान के साबिक़ा कमांडर सैयद अकबर आगा ने अरब न्यूज़ को बताया कि इस बात का इम्कान है कि तालिबान तुर्की की कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। इन्होंने कहा है कि तालिबान अब अमेरिका पर एतमाद नहीं कर सकते। 2 साल की सख्त बातचीत के बाद अमेरिका एक माहदे पर मुत्तफ़िक़ हुआ था और उसने इसकी एक अहम शर्त के ख़िलाफ़ वर्जी की है। ऐसा लगता है कि उसके बाद तालिबान का अमेरिका पर एतमाद ख़त्म हो गया है। काबुल में एक तजियाकार वहीदुल्लाह गाजी खैल ने कहा कि मुल्क में गैर मुल्की अफवाज की मौजूदगी और तुर्की कॉन्फ्रेंस में शिरकत पर तालिबान के कुछ रहनुमा कमांडरों की राय मालूम करने के लिए मुलाकातें कर रहे हैं। साबिक़ हुकूमत मुशीर तारीख़ फ़रहादी का कहना है कि अमेरिका तालिबान के बग़ैर
کانفرنس کر لے گا افواج کے انخلا کے بعد. انہوں نے کہا تھا کہ یہ افغانوں پر ہے کہ وہ اپنے مستقبل اور امن سے متعلق فیصلہ کرے. ناظرین، اندرون ملک میں کورونا وبا کی قہر تیزی کے ساتھ بڑھ رہا ہے. وہیں پر ریاست تلنگانہ میں کورونا کے کیسوں اور ہلاکتوں میں تشویشناک اضافہ ہوا ہے. ریاست تلنگانہ میں کورونا کیسوں اور ہلاکتوں میں تشویشناک اضافہ ہو رہا ہے. پچھلے کچھ دنوں میں روزانہ کیسوں کی تعداد 5000 کو عبور کر چکی ہے. گزشتہ 24 گھنٹوں میں 5567 افراد مثبت کیسز درج ہوئے ہیں اور 23 افراد اس وبا سے ہلاک بھی ہوئے ہیں. GHMC میں سب سے زیادہ 992، رنگا ریڈی میں 431، ملکاج گیری میں 421 کیسز درج ہوئے ہیں. ریاست میں مثبت کیسوں کی تعداد 3,73,468 ہو گئی ہے اور ہلاکتوں کی تعداد 1,899 ہو گئی ہے. 3,21,788 افراد کورونا سے صحت یاب بھی ہوئے ہیں. مزید 49,781 افراد دواخانوں میں زیر علاج ہیں. ناظرین، وہیں پر ہندوستان میں کورونا کی تیسری شکل ٹریپل موٹیشن ویرینٹ دریافت ہوئی ہے. ناظرین، ہندوستان میں سائنسدانوں نے کورونا کی تیسری شکل یعنی ٹریپل موٹیشن ویرینٹ دریافت کی ہے. اب تک برطانیہ میں پہلی شکل اور افریقہ ممالک میں دوسری شکل کے کورونا دریافت ہوئی تھی. اس نے دنیا کے کئی ممالک میں کافی تباہی مچا رکھی ہے. اب تازہ طور پر ہندوستان میں اس موذی مرض کی تیسری شکل کے پائے جانے کے انکشاف کے بعد ملک کو ایک نئے چیلنج کا سامنا ہے. ملک میں جاری کورونا کی دوسری لہر کے دوران اس کی تیسری شکل کی دریافت ہوئی ہے. سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ تیسری شکل کے کورونا کی شدت میں کافی اضافہ ہوتا ہے، جس کی وجہ سے روزانہ 3 لاکھ کے قریب افراد متاثر ہو رہے ہیں. اس میں وائرس کو تیزی سے پھیلانے کی طاقت ہے. سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ تیسری شکل کا مطلب یہ ہے کہ وائرس میں 3 تغیرات ہوتے ہیں. جینیاتی طور پر تبدیل شدہ کورونا کی تیسری شکل کے کیس مہاراشٹر، دہلی، بنگال اور چھتیس گڑھ میں درج ہوئے ہیں. کونسل آف سائنٹیفک اینڈ انڈسٹریل ریسرچ انسٹیٹیوٹ آف جینومک اینڈ انسرکیٹیو بایولوجی کے ایک سائنسدان ونود سکاریا نے بتایا کہ پہلے اس وائرس کی شناخت بنگال میں ہوئی تھی. ٹرپل ویرینٹ ہوا کی رفتار کے ساتھ پھیلتا ہے، جس کی وجہ سے زیادہ تر لوگ متاثر ہو رہے ہیں. مائک گل یونیورسٹی کے پروفیسر مدھوکر پائی نے کہا ہے کہ یہ کہنا ناممکن ہے کہ تیسری شکل کا کورونا کتنا نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے جب تک اس کے معاملات کا مکمل تجزیہ نہیں کیا جاتا. مکمل تفصیلات فراہم نہیں کی جا سکتی. اس کی شدت کے بارے میں قبل از وقت بتانا مشکل ہی ہوگا.